मशरक़ वस्ती में होने वाली जो सूरत हाल है, जंग है, उसमें जो अहम किरदार रहा है उसके हवाले से वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ बैकग्राउंड में जो ईरान और सऊदीया के दरमियान मामलात को बेहतर बनाने की कोशिश की जा रही है। इस वक्त पूरी दुनिया में जंग का माहौल है, ख़ासतौर पर मशरक़ वस्ती बहुत ज़्यादा मुतासिर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूं जावेद और आज के व्लॉग में खुसूसी तौर पर बात करेंगे पाकिस्तान की मुआशी तरक्की के हवाले से, पाकिस्तान के मशरक़ वस्ती में होने वाली जो सूरत हाल है, जंग है, उसमें जो अहम किरदार रहा है उसके हवाले से वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर के दौराए सऊदी अरब और बैकग्राउंड में जो ईरान और सऊदीया के दरमियान मामलात को बेहतर बनाने की कोशिश की जा रही है, उस हवाले से। और फिर खुसूसी तौर पर बात हम शुरू करते हैं पाकिस्तान की मुआशी मैदान में अहमियत के लिए। इस वक्त पूरी दुनिया में जंग का माहौल है, ख़ासतौर पर मशरक़ वस्ती बहुत ज़्यादा मुतासिर है। इसराइल और अमेरिका के हमले के बाद से मशरक़ वस्ती में ख़ास तौर पर जो है ममालिक हैं, वहाँ पर मुआशी सरगर्मियाँ तकरीबन मुअत्तल है। इसके अलावा अमेरिका, बरतानिया, यूरोप के दीगर ममालिक भी इससे मुतासिर नज़र आ रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान में बड़ा अहम हुआ है इस हवाले से कि 5G स्पेक्ट्रम की बोली हुई है और बड़ी कामयाब बोली हुई, और तकरीबन $500 बिलियन पाकिस्तान को मिले हैं इस वक्त, जबकि मुश्किल दौर है पूरी दुनिया में, फिर भी पाकिस्तान के अंदर इंटरेस्ट है इंटरनेशनल कंपनीज़ का। और हमने देखा कि इन कंपनियों ने पूरी दिलचस्पी के साथ और पूरे मुआशी रोड मैप के साथ ये बोली में हिस्सा लिया और पाकिस्तान को $500 बिलियन मिला। तो इस हवाले से अगर हम देखें तो इस सारी मुआशी तरक्की में एक अहम जो बड़ा और इम्पोर्टेंट था वो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर का दौरा सऊदी अरब है। सऊदी वली-ए-अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की खुसूसी दावत पर हम पाकिस्तानी रहनुमा गए सऊदी अरब और वहाँ जाकर उन्होंने शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात की। बड़ी अहम और बड़ी खुशगवार मुलाकात थी और हमने तस्वीर भी देखी उनकी, और उस तस्वीर से भी हमें ख़ास तौर पर बॉडी लैंग्वेज से भी पता लगता है कि कितने कंफर्टेबल हैं दोनों ममालिक के रहनुमा। हम वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को भी देखा, हमने फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर को भी हमने उसमें देखा। तो अगर देखें तो पिछले जो चंद अरसे में ईरान और जो खलीजी ममालिक के दरमियान कशीदगी है, पाकिस्तान की जो फारसी कोशिशें वो बड़ी अहम रही हैं। ईरान और सऊदी अरब, ईरान की जानब से तो कम से कम 3 मरतबा इसका एतराफ़ भी किया गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ईरानी सदर से भी फ़ोन पर गुफ्तगू हुई, उसके बाद उन्होंने जो बयान भी दिया उसमें रूस और पाकिस्तान का खुसूसी ज़िक्र था। और इसके बाद अगर देखें तो वज़ीर-ए-आज़म फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर ने सऊदी अरब का भी दौरा किया, वज़ीर दफ़ा से भी मुलाकात की। उसके बाद इसमें कशीदगी में कमी के इशारे भी मिले हैं। तो ये एक बड़ा इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। आलमी अखबारात भी इसका जिक्र कर रहे हैं कि पाकिस्तान के किरदार के हवाले से जो इस मामले को, इस जंग को, इस कशीदगी को कम करने के लिए की जा रही है। तो ये पाकिस्तान की क़यादत का एक बड़ा पॉजिटिव अमल है कि वो मुसलमान भाइयों में ख़ास तौर पर जो कशीदगी है उसको कम कराने के लिए कोशिश कर रहा है। इसमें एक और बड़ा अहम है कि जो जंग के नतीजे में आलमी मंडी में तेल की कीमतें इस मुसलसल चढ़ रही हैं और पाकिस्तान ने बड़ा बर वक्त फ़ैसला किया, गो के कीमत तो बढ़ानी पड़ी लेकिन उसके नतीजे में शार्टेज नहीं हुई, कोई बद इंतज़ामी नहीं हुई, और लोगों को जो ऑयल है, फ्यूल है, पेट्रोल है, डीज़ल है, वो मिल रहा है। और पाकिस्तान इस पर जो इसका एक सप्लाई चेन को बरकरार रखने की जो एक पाकिस्तान ने भरपूर प्लानिंग की थी, उसके नतीजे में कोई बहरान नहीं आया। इसके अलावा जो ऑयल के टैंकर्स हैं वो भी पहुंच चुके हैं कराची, और इसको लाने के लिए पाकिस्तान नेवी जो है उसने बड़ा अहम किरदार अदा किया है। तो पाकिस्तानी फोर्सेस जो हैं पाकिस्तान के इस मुश्किल वक्त में फ्रंट लाइन पर अपनी खिदमात दे रही हैं। जो इसके अलावा खराजात कम करने के लिए वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने बड़े अहम फ़ैसले किए और उसके नतीजे में हमने देखा कि अवाम भी उससे हमें किसी हद तक मुतमईन नज़र आई। और इसमें वज़ीर-ए-आज़म ने सबसे आगे बढ़कर कहा कि हम इसमें के जो बचत मुहिम है उसका हिस्सा बनेंगे, और उन्होंने
جو وزراء پہ پابندی لگائی، بیوروکریسی پہ پابندی لگائی، جو ان کا آئل کا کوٹا ہے وہ کم کیا، اس کے علاوہ اور دیگر اقدامات، اس سے بہت بہتری کی امید ہمیں نظر آتی ہے۔ جو اہم چیز ہے کہ سعودی عرب کا تو دورہ ہو گیا، ٹھیک ہے، اس کے ساتھ ایران کے صدر سے بھی بات ہوئی، تو وزیر اعظم شہباز شریف نے ایک ڈپلومیسی میں اور اہم بات کی کہ انہوں نے پیغام بھیجا جو ایران کے نئے سپریم لیڈر ہیں، مجتبیٰ جو آیت اللہ سیدہ مجتبیٰ خامنائی، ان کے لیے بھی تعزیتی اور مبارکباد کا پیغام تھا، تعزیت ان کے والد کی شہادت پر کہ ان کو شہید کیا گیا، اور دوسرا جو ان کے عہدہ سنبھالنے پر، ذمہ داریاں سنبھالنے پر ان کو مبارکباد دی گئی۔ اور اس وزیر اعظم جو کے علاوہ ڈپٹی پرائم منسٹر اسحاق ڈار اور ان جو عباس عراقچی کے درمیان مسلسل رابطے بھی موجود ہیں، بیک گراؤنڈ میں باتیں بھی چل رہی ہیں، چیزیں ہو رہی ہیں، اور وزیر اعظم اور جو ایرانی صدر ان کے درمیان تقریباً 1 گھنٹے تک گفتگو بھی ہوئی۔ اور یہ بات جو اس کے بعد ان کی روسی صدر سے بھی بات چیت ہوئی، تو یہ پاکستان کا ایک بڑھتے ہوئے کردار اور پازیٹیو کردار کی نشاندہی کرتا ہے کہ پاکستان متاثرہ فریق ہیں، جو متحارب ہیں، گروپس ہیں، ان کے درمیان کشیدگی کم کرنے کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کر رہا ہے۔ سعودی عرب کی جو سلامتی ہے اس کے حوالے سے پاکستان کا ڈیفنس پیکٹ موجود ہے، اس پہ سائن ہوا، اور بڑا بروقت ہوا۔ اس وقت تک تو معلوم نہیں تھا کہ جو امریکہ اور اسرائیل ایران پر حملہ کریں گے، لیکن اور خطے میں صورتحال یہ ہو جائے گی، تو اس دونوں ملکوں کی قیادت کا یہ بڑا دانشمندانہ فیصلہ تھا۔ اور فیلڈ مارشل اور شہزادہ خالد بن سلمان کی ملاقات جو تھی، اس تعاون کی ابتدا تھی۔ اور اسحاق ڈار ڈپٹی پرائم منسٹر نے بھی سعودی اپنے ہم منصب فیصل بن فرحان سے مسلسل رابطہ رکھا تھا۔ اور آج کی جو وزیر اعظم اور شہزادہ محمد بن سلمان کی ملاقات ہوئی، تو وہ ان سب رابطوں کی ایک کڑی تھی کہ ان کو فوری طور پر انوائٹ کیا گیا۔ اس میں بھی بیک گراؤنڈ کی چیزیں ہیں جن کی مزید اندرونی تفصیلات بھی سامنے آئیں گی، کیونکہ بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو وقت پر ہی سامنے آتی ہیں، لیکن جو پاکستانی جو وفد ہے ان کے چہرے سے تاثرات اور جو میٹنگ کے ویژولز آئے ہیں ہمیں، اس سے لگتا ہے کہ کافی پازیٹیو چیزیں جا رہی ہیں۔ ایک اور بڑا امپورٹنٹ فرنٹ رہا ہے پاکستان کے لیے جو افغانستان کا تھا۔ افغانستان سے مسلسل دہشت گردی ہو رہی تھی پاکستان میں، اور انڈیا اور اسرائیل کے نیکسس سے افغانستان کو استعمال کیا جا رہا تھا پاکستان کے اندر دہشت گردی کے لیے۔ افغانستان بطور پراکسی یوز ہو رہا تھا بھارت کی پاکستان کو ڈسٹیبلائز کرنے کے لیے۔ تو پاکستانی پر جب حملہ کیا افغانستان نے، تو پاکستانی لیڈرشپ نے ایک بڑا اہم فیصلہ کیا، اور انہوں نے جو دہشت گردوں کے ٹھکانے بھارت کے اندر افغانستان کے اندر جو بھارتی مدد سے چل رہے ہیں، ان کو نشانہ بنایا۔ اور یہ بھی آج کے بھی اطلاعات ہیں کہ جی قندھار کے بیس کو بھی نشانہ بنایا گیا، اور وہاں موجود جو دہشت گرد ہیں، خارجین ہیں، ان کو الاٹ بھی کیا اور ان کے اسٹرکچر کو ڈسمنٹل کیا گیا۔ اور اس طرح پاکستان اور افغانستان بارڈر کے ساتھ جو دہشت گردی کے کیمپ تھے ان کو بھی تباہ کیا جائے۔ تو یہ ایک بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے کہ پاکستان افغانستان کے ساتھ اپنے بارڈر کو محفوظ بنا رہا ہے، اور بڑی ایک ہمت والا اور ایک بروقت فیصلہ تھا فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا اس حوالے سے پاکستان کے دفاع کے لیے، کہ انہوں نے اس سارے معاملے کو ایک دفعہ نپٹنے کا فیصلہ کیا، اور اب بڑے اچھے نتائج اس کے سامنے آ رہے ہیں۔ پاکستان کی جو قیادت ہے اس نے بڑے اہم فیصلے کیے ہیں اس سارے معاملے میں۔ اب آنے والے دن جو ہیں وہ بھی بڑے اہم ہیں، اور پاکستان کی قیادت جو وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر جو ہیں، وہ پاکستان کے مفادات کو سامنے رکھتے ہوئے، اولویت دیتے ہوئے اس وقت جو کام میں مصروف ہیں۔ میرا خیال پوری قوم کو دعا کرنی چاہیے کہ ان حالات میں پاکستان کو بہتری کی طرف ہم لے کر جا سکیں۔ اب تک کے لیے اتنے، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔